क्या कभी आपने किसी अपने को इस तरह खोया है कि हर लम्हा उसकी कमी आपके दिल को छलनी कर दे? जब उसकी जुदाई का दर्द आपकी हर सांस से निकलने लगे, जब हर रात सिर्फ उसकी यादों की आग में जलती हो और हर सुबह उसकी तलाश में भटकती हो। कभी आपने किसी को इस कदर चाहा है कि उसकी जुदाई आपके दिल को चीर कर रख दे? जब हर लम्हा उसकी याद का वजन आपकी रूह पर भारी हो जाए, जब हर सांस एक सदा हो और हर दुआ बस उसी के लिए। क्या आपने कभी किसी ऐसी मोहब्बत की दास्तान सुनी है जो सिर्फ दिलों तक ही सीमित न हो, बल्कि आसमान और जमीन के दरमियान गूंजे? जो इश्क इंसानी नहीं बल्कि रूहानी हो, एक ऐसा रिश्ता जहां हर लफ्ज एक करामत हो और हर खामोशी एक इबादत। यह दास्तान है उस इश्क की जिसने सदियों तक अपनी रूहानी खुशबू से हर दिल को महकाया। यह कहानी है ऐसी मोहब्बत की जो न सिर्फ इंसान को बल्कि कायनात को भी झकझोर कर रख दे। अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, आप सभी का हमारे नोटबुक लाइफ यूट्यूब चैनल में तहे दिल से खुश आमदीद हैं। जहां हर सितारा झुका हो, हर हवाएं रुकी हों और हर रूह एक ही दुआ कर रही हो, बस मिलन हो जाए। यह कहानी है उस इश्क की जहां जुदाई ने रूह को तोड़ दिया था और मिलने की आरजू ने कायनात को हिला दिया। एक ऐसा रिश्ता जो सिर्फ दिलों तक सीमित नहीं था बल्कि रूहों के बंधन से बंधा था। यह वह पल था जब अमीर खुसरो अपने रूहानी मुर्शिद से मिल रहे थे। ऐसा लगता था जैसे आसमान ने अपनी तमाम बिजली रोक ली हो, जमीन ने अपनी हर हरकत थाम ली हो। यह वह पल थी जब मोहब्बत ने सरहदों को तोड़ दिया और कायनात ने अपनी सारी रूहानी ताकतें सिर्फ एक इरादा पूरा करने में लगा दी। जुदाई खत्म हुई, दो रूहें मिली और इस मिलन ने एक ऐसी दास्तान लिख दी जो सदियों तक मोहब्बत, इबादत और रूहानी ताकत की मिसाल बनी रहेगी। यह दास्तान है हजरत निजामुद्दीन औलिया और उनके महबूब अमीर खुसरो की अमीर खुसरो। एक ऐसा मुरीद जिसने अपने मुर्शिद की जुदाई में अपनी हर सांस को इबादत बना लिया, और हजरत निजामुद्दीन औलिया एक ऐसा मुर्शिद जिसने अपने महबूब मुरीद के दर्द को अपने दिल में उतार लिया। इस इश्क में हर आंसू एक दुआ बन गया, हर आह एक कस एक सदा। उस दिन ऐसा लगा जैसे कायनात ने अपनी सारी ताकत इस मिलन के लिए लगा दी हो, जैसे हवाओं ने सरगोशी की हो, जैसे आसमान ने खुद झुककर इस इश्क को सलाम किया हो। यह दास्तान है उस इश्क की जिसने सदियों तक अपनी रूहानी खुशबू से हर दिल को महकाया। यह कहानी है हजरत निजामुद्दीन औलिया और उनके सबसे अजीज मुरीद अमीर खुसरो की। पर यह सिर्फ एक रिश्ता नहीं था, इसके पीछे थे अनकहे राज, ऐसे वाक़ये जिनका अंदाज़ा लगाना भी मुश्किल है। तो आइए उस दरवाजे पर दस्तक दें जहां इश्क और इबादत ने एक ऐसी दास्तान लिखी जो आज भी हर रूह को झकझोर देती है। पर एक सवाल बना रहता है, क्या यह महज मोहब्बत थी या इसमें छुपा था एक रूहानी इशारा? दोस्तों, आपको क्या लगता है, यह महज मोहब्बत थी या इसमें छुपा था एक रूहानी इशारा? आप अपने जज्बात कमेंट में ज़रूर शेयर करें। दोस्तों, ये वीडियो अगर आपके दिलों को सुकून दे रहा है तो इसे दूसरों तक भी पहुंचाएं ताकि हर एक इंसान इस नूरानी पैगाम से फ़ायदा उठा सके। दिल्ली की दरगाह पर एक अजीब सी खामोशी छाई हुई थी। ऐसा लगता था जैसे हवाओं में भी उदासी का आलम हो। हजरत निजामुद्दीन औलिया के भांजे मौलाना तकीउद्दीन नूह का इंतकाल हो गया था। वो एक ऐसा हादसा था जिसने हजरत को तोड़कर रख दिया। उनकी खामोशी दरगाह के हर कोने में गूंज रही थी। हजरत निजामुद्दीन औलिया के महबूब भांजे मौलाना तकीउद्दीन नूह का इंतकाल जब हुआ तो वो गम से टूट गए।
ان کا دل اتنا زخمی ہوا کہ پورے 6 مہینے تک انہوں نے کسی سے بات نہیں کی۔ درگاہ کی فضا میں جیسے ماتم کی چادر بچھی ہوئی تھی۔ امیر خسرو جو ہمیشہ اپنے مرشد کے چہرے پر مسکان لانے کی کوشش میں رہتے تھے، اس غم کو دیکھ کر بے چین ہو اٹھے۔ وہ ہر وقت یہی سوچتے کہ اس غم کے سمندر سے اپنے مرشد کو باہر کیسے نکالیں، پر کوئی طریقہ سمجھ نہیں آ رہا تھا۔ اور پھر ایک دن قسمت نے انہیں ایک اشارہ دیا۔ خسرو ایک دن درگاہ سے باہر نکلے۔ ان کی آنکھوں میں سوال اور دل میں بے چینی تھی۔ تبھی انہوں نے دیکھا کہ لوگ بسنت کا تیوہار منا رہے تھے۔ سرسوں کے پیلے پھول، گیتوں کی گونج اور ہر طرف خوشیوں کا عالم تھا۔ خسرو نے کبھی نہیں سوچا تھا کہ ہندوؤں کا یہ تیوہار ان کے دل میں ایک ایسا خیال جگائے گا جو ان کے مرشد کی خاموشی کو توڑ سکتا ہے۔ خسرو نے پیلے سرسوں کے پھول توڑے، اپنی پگڑی کو کھول کر مستانہ انداز میں باندھا اور اپنے لبوں پر ایک نظم سجائی۔ ان کی چال میں مستی تھی اور ان کی آنکھوں میں ایک رہسیہ۔ پر یہ سب آخر کس لیے؟ کیا یہ ان کا جنون تھا یا کوئی روحانی اشارہ؟ خسرو مزار کی طرف بڑھے جہاں حضرت نظام الدین اولیاء اپنے بھانجے کی قبر کے پاس خاموش بیٹھے تھے۔ دوستوں، آپ سبھی کا بہت بہت شکریہ ویڈیو کو دیکھنے کے لیے۔ اللہ آپ کو اپنے حفاظت میں رکھے، آمین۔ مجھے پورا امید ہے کہ ویڈیو آپ سبھی کو پسند آ رہا ہے، اور آپ اس چینل پر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب ضرور کر لیں اور اسے اپنے دوستوں میں ضرور شیئر کریں۔ وہ دھیرے دھیرے جھومتے ہوئے پاس پہنچے، پھولوں سے سجی ان کی جھولی اور نظموں سے بھرے ان کے لب۔ جب انہوں نے گانا شروع کیا تو وہاں موجود ہر شخص ان کی طرف دیکھنے لگا۔ حضرت نے پہلی بار مہینوں بعد مسکرایا۔ ان کی آنکھوں میں راحت کے آنسو تھے۔ خسرو نے اپنی مستانہ اداؤں اور نظموں سے وہ کر دکھایا جو کوئی اور نہیں کر سکا۔ اس پل ایسا لگا جیسے درد کا سایہ ہمیشہ کے لیے ختم ہو گیا ہو۔ خسرو، تم نے ہمارے دل سے غم کا بوجھ ہٹا دیا۔ اس دن سے بسنت کا میلہ نہ صرف ہندو تیوہار رہا بلکہ دلی کی درگاہوں میں بھی اسے منایا جانے لگا۔ سرسوں کے پھول، قوالیاں اور صوفیوں کی موجودگی نے اسے روحانی رنگ دے دیا۔ امیر خسرو اور حضرت نظام الدین اولیاء کا رشتہ صرف مرشد اور مرید کا نہیں تھا، یہ دو دلوں کا ایسا سنگم تھا جسے الفاظوں میں بیاں کرنا مشکل ہے۔ خود حضرت فرماتے تھے، اگر قیامت کے دن مجھ سے پوچھا جائے کہ نظام الدین اولیاء کیا لے کر آئے ہیں تو میں کہوں گا خسرو۔ لیکن سوال یہ اٹھتا ہے کہ حضرت جو دنیا کی شان و شوکت سے دور رہتے تھے، انہوں نے اپنے محبوب خسرو کو شاہی دربار سے کیوں جوڑے رکھا؟ اس کا جواب ہے کہ ان کا رشتہ شریعت اور محبت کے دائرے میں تھا۔ خسرو کے لیے دنیا کے مہلت اور دربار کے رواج ان کی روحانیت کے آڑے نہیں آئے، پر کیا یہ بس ایک اتفاق تھا یا اس میں کوئی روحانی طاقت تھی؟ کیا خسرو کو سچ میں کوئی اشارہ ملا تھا؟ خسرو اور حضرت کا رشتہ صرف ایک استاد اور شاگرد کا نہیں تھا، یہ دو روحوں کا سنگم تھا۔ حضرت اکثر کہتے تھے کہ اگر قیامت کے دن ان سے پوچھا جائے کہ نظام الدین اولیاء کیا لے کر آئے ہیں تو وہ خسرو کو پیش کریں گے۔ یہ محبت صرف انسانی نہیں بلکہ روحانی تھی۔ لیکن یہ سوال اب بھی بنا رہتا ہے۔ حضرت جو شاہی دربار سے دور رہتے تھے، انہوں نے اپنے محبوب مرید کو شاہی دربار سے کیوں جوڑا رکھا؟ دوستوں، یہ ویڈیو اگر آپ کے دلوں کو سکون دے رہا ہے تو اسے دوسروں تک بھی پہنچائیں تاکہ ہر ایک انسان اس نورانی پیغام سے فائدہ اٹھا سکے۔ کیا اس کے پیچھے بھی کوئی راجہ چھپا تھا؟ خسرو نے سنگیت کی دنیا میں ایک نئی کرانتی کی شروعات کی۔ ستار، طبلہ اور قوالی کو وہ پہچان دی جو آج بھی ہر دل کو سکون دیتی ہے۔
लेकिन उनका दिल हमेशा अपने मुर्शिद के कदमों में झुका रहता था। क्या खुसरो का फन उनकी मोहब्बत का नतीजा था, या वो वाकई किसी रूहानी ताकत से जुड़े हुए थे? यह सवाल हमेशा एक रहस्य बना रहेगा। आज भी जब हम हजरत निजामुद्दीन औलिया और अमीर खुसरो के आस्थानों पर जाते हैं तो हमें उनकी मोहब्बत और रूहानियत का एहसास होता है। ये रिश्ता हमारे लिए एक सबक है कि सच्ची मोहब्बत इबादत से कम नहीं होती। दोस्तों, ये सिर्फ एक दास्तान नहीं बल्कि एक पैगाम है। मोहब्बत, इश्क और इबादत का खुसरो का प्यार उनके मुर्शिद के लिए एक इबादत बन चुका था। लेकिन हर सच्ची मोहब्बत की तरह इसे भी एक इम्तिहान से गुजरना था। उस रात खुसरो ने एक अजीब ख्वाब देखा। एक रोशनी उनके सामने आई और कहा, अगर तुम अपने मुर्शिद के लिए अपनी जान की कुर्बानी देने को तैयार हो तो ही तुम्हारी मोहब्बत मुकम्मल होगी। खुसरो ने बिना किसी सवाल के हामी भर दी। पर क्या यह एक ख्वाब था या रूहानी ताकत का इशारा? खुसरो खुद भी नहीं जानते थे। जिंदगी के आखिरी पल आ चुके थे। हजरत ने खुसरो को पास बुलाया और कहा, खुसरो, जब मैं इस दुनिया से चला जाऊं तो मेरी दरगाह को अकेला मत छोड़ना। मैं हमेशा तुम्हारे साथ रहूंगा, तुम्हारी रूह में, तुम्हारी कव्वालियों में, तुम्हारे हर लफ्ज में। खुसरो, जब तुम गाओगे मेरी रूह तुम्हारे साथ झूमेगी। उस पल ऐसा लगा जैसे खुसरो की सारी दुनिया उजड़ गई हो, लेकिन उन्होंने अपने मुर्शिद से एक वादा किया कि उनकी यादों को हमेशा जिंदा रखेंगे, और यही वादा उन्हें अमर बना गया। हजरत निजामुद्दीन औलिया के जाने के बाद खुसरो ने अपनी जिंदगी का हर पल उनकी यादों में बिता दिया। वो हर रोज दरगाह पर जाकर अपने मुर्शिद के मज़ार पर इबादत करते। उन्होंने अपनी आखिरी सांस भी वहीं ली जहां उनके मुर्शिद आराम फरमा रहे थे। दो रूहें जो मोहब्बत के धागे से बंधी थीं, आखिरकार एक हो गईं। और आज भी जब लोग दरगाह पर आते हैं तो उन्हें इस रूहानी इश्क की खुशबू महसूस होती है। मेरे साथियों, आप सभी का बहुत बहुत शुक्रिया वीडियो को पूरा देखने के लिए। वीडियो पसंद आया है तो चैनल को सब्सक्राइब, लाइक एंड शेयर करना ना भूलें।